वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से इंडोनेशिया के वज़ीर दिफा की मुलाकात, तारीखी, बरादराना और दोस्ताना ताल्लुकात पर तबादला ख्याल, तिजारत और दिफाई पैदावार में ताउन के फ़रोग़ के अज़्म का अयादा, कसीर-अल-जहती दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने की अहमियत पर जोर, सरमायाकारी के लिए ताउन के फ़रोग़ और दिफाई मुआहदे के निफाज़ को तेज़ करने पर इत्तफ़ाक़। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की ग्रेट पीपल्स हॉल में SCO वज़राए ख़ारिजा के हमरा चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात। इसहाक डार ने एक्स पैगाम में बताया, मुलाकात खुशगवार थी, पाकिस्तानी क़यादत और अवाम की जानिब से खैर सगाली का पैगाम पहुँचाया। दोनों ममालिक मुश्तरका इलाक़ाई अहदाफ के हुसूल के लिए पुरअज़्म है। तुर्की के सिफारत खाने में यौम यकजहती की तकरीब, मेहमान खुसूसी वफाकी वजीर अब्दुल अलीम खान का तुर्क अवाम से भरपूर यकजहती का इजहार। सदर रजब तैयब एर्दोआन की क़यादत को खिराज तहसीन, कहा तुर्की की तरक्की रोल मॉडल की हैसियत रखती है। दोनों मुल्कों का इत्तेहाद खित्ते में अमन, तरक्की और खुशहाली की जमानत है। पाकिस्तान में पहली बार IPP कन्वेंशन में तुर्की के झंडे लहराए गए। तुर्की के साथ मजबूत ताल्लुकात हमेशा कायम रहेंगे। IMF का चीनी दरामद के लिए टैक्स छूट देने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार, हुकूमत की वजाहत मुस्तरद, $7 अरब का कर्ज प्रोग्राम मुतासिर होने का खदशा। हुकूमत ने चीनी की दरामद पर दी गई टैक्स छूट वापस लेने पर गौर शुरू कर दिया। FBR की जानिब से 3 लाख टन चीनी दरामद करने के लिए तमाम टैक्स और ड्यूटीज माफ की गई थी। कराची, लाहौर और पेशावर में चीनी 190 से 200, गुजरावाला में 210 रुपए फी किलो में फरोख्त। चाय की प्याली 10 रुपए महंगी। इस्लामी तरक्याती बैंक के ज़ेली इदारे इस्लामी तिजारती मालियाती कॉरपोरेशन और पाकिस्तान के दरमियान 51 करोड़ 30 लाख डॉलर्स के मुआहदे पर दस्तखत। फाइनेंसिंग तवानाई की जरूरियात को पूरा करने के लिए फराहम की जाएगी। 2008 से अब तक इदारे की जानिब से पाकिस्तान में 8.1 अरब डॉलर्स की फाइनेंसिंग की जा चुकी। सुप्रीम कोर्ट ने मुनासिब मोहलत के बगैर FBR का रिकवरी नोटिस जारी करना गैर कानूनी करार दे दिया। टैक्स अथॉरिटीज से मुताल्लिक जस्टिस आयशा मलिक का तहरीर करदा फैसला जारी। FBR की इंट्रा कोर्ट अपील खारिज। अदालती फैसले के मुताबिक टैक्स हुक्काम को सजा देने वाली एजेंसियों के तौर पर काम नहीं करना चाहिए। टैक्स वसूली का मकसद पकड़ धकड़ नहीं, एक ही दिन अपील, फैसला और रिकवरी नोटिस इंसाफ के उसूलों के खिलाफ है। बानी PTI के बच्चों को सियासत की इजाजत होनी चाहिए, लेकिन 9 मई जैसे वाकयात की इजाजत नहीं दे सकते। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को मैंडेट के मुताबिक काम करने देना चाहिए। अली अमीन गंडापुर खुद अपोजिशन का किरदार अदा कर रहे हैं। शर्जील नाम मेमन की कराची में मीडिया से गुफ्तगू, बोले MQM के पास बेचने के लिए कोई सियासी मंजर नहीं, इनकी बातों को संजीदा नहीं लेते। नंबर प्लेट्स पर तनकीद मुस्तरद, बोले बारिशों से पहले हेस्को ने काम मुकम्मल नहीं किया। हैदराबाद में बिजली न होने से पानी निकालने में मुश्किलात हुई। नवंबर एहतजाज के 14 मुकदमात। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की दरखास्त जमानत खारिज। रावलपिंडी की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया। फैसला मुल्जिम और वकील की अदम हाजिरी पर सुनाया गया। इसराइल मुज़ाकरात को तूल देकर नस्लकुशी में मसरूफ। 24 घंटों में मजीद 78 फलस्तीनी शहीद, तादाद 58,000 से जायद हो गए। शिमाली गजा में झड़पों के दौरान मजीद 3 से होनी फौजी हलाक। एक इसराइली एहलकार ने खुदकुशी कर ली। जंगबंदी काफी नहीं, 2 रियासती हल पर अमल दरामद किया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराह का मुतालिबा। और मुल्क भर में मानसून बारिशों का सिलसिला जारी। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बादल जमकर बरसे। लाहौर में वक्फे से बारिश। दरियाए सिंध में गुड्डू बैराज के मकाम पर पानी की सतह मजीद बुलंद। लियाकतपुर के मकाम पर दरियाए सिंध और चिनाब में पानी की सतह में इजाफा। हैदराबाद के नशेबी इलाके ताहाल ज़ेर-ए-आब। बलोचिस्तान और आजाद कश्मीर में भी बारिशें। नदी नालों में तुग़यानी। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का सिलसिला 17 जुलाई तक जारी रहेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से इंडोनेशिया के वज़ीर दिफा की मुलाकात, तारीखी, बरादराना और दोस्ताना ताल्लुकात पर तबादला ख्याल,
تجارت اور دفاعی پیداوار میں تعاون کے فروغ کے عزم کا اعادہ، کثیر الجہتی دو طرفہ تعاون بڑھانے کی اہمیت پر زور، سرمایہ کاری کے لیے تعاون کے فروغ اور دفاعی معاہدے کے نفاذ کو تیز کرنے پر اتفاق۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی گریٹ پیپلز ہال میں ایس سی او وزرائے خارجہ کے ہمراہ چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات۔ اسحاق ڈار نے ایکس پیغام میں بتایا، ملاقات خوشگوار تھی، پاکستانی قیادت اور عوام کی جانب سے خیر سگالی کا پیغام پہنچایا، دونوں ممالک مشترکہ علاقائی اہداف کے حصول کے لیے پرعزم ہیں۔ ترکی کے سفارت خانے میں یوم یکجہتی کی تقریب، مہمان خصوصی وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کا ترک عوام سے بھرپور یکجہتی کا اظہار، صدر رجب طیب ایردوان کی قیادت کو خراج تحسین، کہا ترکی کی ترقی رول ماڈل کی حیثیت رکھتی ہے، دونوں ملکوں کا اتحاد خطے میں امن، ترقی اور خوشحالی کی ضمانت ہے۔ پاکستان میں پہلی بار آئی پی پی کنونشنز میں ترکی کے جھنڈے لہرائے گئے، ترکی کے ساتھ مضبوط تعلقات ہمیشہ قائم رہیں گے۔ آئی ایم ایف کا چینی درآمد کے لیے ٹیکس چھوٹ دینے پر تحفظات کا اظہار، حکومت کی وضاحت مسترد، $7 ارب کا قرض پروگرام متاثر ہونے کا خدشہ، حکومت نے چینی کی درآمد پر دی گئی ٹیکس چھوٹ واپس لینے پر غور شروع کر دیا۔ ایف بی آر کی جانب سے 3 لاکھ ٹن چینی درآمد کرنے کے لیے تمام ٹیکس اور ڈیوٹیز معاف کی گئی تھی۔ کراچی، لاہور اور پشاور میں چینی 190 سے 200، گجرانوالہ میں $210 فی کلو میں فروخت، چائے کی پیالی $10 مہنگی۔ اسلامی ترقیاتی بینک کے ذیلی ادارے، اسلامی تجارتی مالیاتی کارپوریشن اور پاکستان کے درمیان $51 کروڑ 30 لاکھ کے معاہدے پر دستخط، فنانسنگ توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے فراہم کی جائے گی۔ 2008 سے اب تک ادارے کی جانب سے پاکستان میں $8.1 ارب کی فنانسنگ کی جا چکی۔ سپریم کورٹ نے مناسب مہلت کے بغیر ایف بی آر کا ریکوری نوٹس جاری کرنا غیر قانونی قرار دے دیا۔ ٹیکس اتھارٹیز سے متعلق جسٹس عائشہ ملک کا تحریر کردہ فیصلہ جاری، ایف بی آر کی انٹرا کورٹ اپیل خارج۔ عدالتی فیصلے کے مطابق ٹیکس حکام کو سزا دینے والی ایجنسیوں کے طور پر کام نہیں کرنا چاہیے۔ ٹیکس وصولی کا مقصد پکڑ دھکڑ نہیں، ایک ہی دن اپیل، فیصلہ اور ریکوری نوٹس انصاف کے اصولوں کے خلاف ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے بچوں کو سیاست کی اجازت ہونی چاہیے، لیکن 9 مئی جیسے واقعات کی اجازت نہیں دے سکتے۔ خیبر پختونخوا حکومت کو مینڈیٹ کے مطابق کام کرنے دینا چاہیے۔ علی امین گنڈا پور خود اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ شرجیل نام میمن کی کراچی میں میڈیا سے گفتگو، بولے ایم کیو ایم کے پاس بیچنے کے لیے کوئی سیاسی منجن نہیں، ان کی باتوں کو سنجیدہ نہیں لیتے۔ نمبر پلیٹس پر تنقید مسترد، بولے بارشوں سے پہلے ہیسکو نے کام مکمل نہیں کیا، حیدرآباد میں بجلی نہ ہونے سے پانی نکالنے میں مشکلات ہوئی۔ 26 نومبر احتجاج کے 14 مقدمات، اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی درخواست ضمانت خارج۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم دے دیا، فیصلہ ملزم اور وکیل کی عدم حاضری پر سنایا گیا۔ اسرائیل مذاکرات کو طول دے کر نسل کشی میں مصروف، 24 گھنٹوں میں مزید 78 فلسطینی شہید، تعداد 58,000 سے زائد ہو گئے۔ شمالی غزہ میں جھڑپوں کے دوران مزید 3 صہیونی فوجی ہلاک، ایک اسرائیلی اہلکار نے خودکشی کر لی۔ جنگ بندی کافی نہیں، 2 ریاستی حل پر عمل درآمد کیا جائے، اقوام متحدہ کے سربراہ کا مطالبہ۔ اور ملک بھر میں مانسون بارشوں کا سلسلہ جاری، پنجاب کے مختلف شہروں میں بادل جم کر برسے، لاہور میں وقفے سے بارش، دریائے سندھ میں گڈو بیراج کے مقام پر پانی کی سطح مزید بلند، لیاقت پور کے مقام پر دریائے سندھ اور چناب میں پانی کی سطح میں اضافہ، حیدرآباد کے نشیبی علاقے تاحال زیر آب، بلوچستان اور آزاد کشمیر میں بھی بارشیں، ندی نالوں میں طغیانی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا سلسلہ 17 جولائی تک جاری رہے گا۔